मुआशिरे में दिलि जूं बीमारियूं तेज़ीअ सां वधी रहियूं आहिनि, उहे दिलि जूं बीमारियूं छाजे करे थियनि थियूं, कहिड़ा असां उपाउ न पिया वठूं, उन जे करे तेज़ी सां इस्पतालूं भरिजी रहियूं आहिनि, हार्ट अटैक थी रहिया आहिनि, दिलि जा मुख़्तलिफ़ मर्ज़ साम्हूं अची विया आहिनि। उन हवाले सां जेके माहिर डॉक्टर आहिनि, अचो त उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं त कीअं मुआशिरे मां हीअ जेकी तेज़ी सां हार्ट जो प्रॉब्लम वधी रहियो आहे, इन खे रोके सघिजे। देखिए, यहाँ पे जो हमने प्रिवेंटिव कार्डियोलॉजी का डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किया है, ये 2018 में मैंने जब जॉइन किया था यहाँ पे। वजह इसकी क्या है? वजह इसकी ये है कि हार्ट डिज़ीज़ जो है वो बहुत कॉमन है। मैं जैसे ज़िक्र करता रहता हूँ कि पाकिस्तान में इसकी जो अगर अंदाज़ा करने के लिए कि इसकी क्या इम्पेक्ट है, तो ये अंदाज़ा है कि 1000 से ज़्यादा लोगों की मौत जो है वो एक दिन में पूरे पाकिस्तान में होती हैं हार्ट अटैक से, फ़ालिज से। तो इसका इम्पेक्ट बहुत ज़्यादा है। दूसरा इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि ये जो कम उम्र के, यानी अपनी जो वक़्त होता है ज़िंदगी का, जैसे एवरेज लाइफ अब 70 साल के करीब है पाकिस्तान में, तो बहुत ज़्यादा अमवात जो है इसमें आधी से ज़्यादा अमवात जो हैं वो उस वक़्त से बहुत पहले हो जाती हैं। तो पहला हार्ट अटैक हमने देखना शुरू किया फ़ालिज 40-50 साल की उम्र में ज़्यादा लोगों को होता है। जो मगरबी ममालिक हैं उनके मुकाबले में हमारे यंगर एज में होता है, यानी कम उम्र के लोगों में होता है। इसका जो एक इम्पैक्ट है वो सोशल लेवल पे भी बहुत ज़्यादा है। यानी घरों में आप ये अंदाज़ा करें कि अगर एक घर में जिसमें एक 45-50 साल का शख्स है जो वो कमाने वाला है और उसके 2 या 3 छोटे बच्चे हैं, अगर उसको हार्ट अटैक हो जाता है या खुदा न खास्ता उसकी मौत हो जाती है, तो उस घर पे उसका क्या असरात होते हैं। हार्ट अटैक का इलाज जो एक्यूट इलाज है, जो जान बचाने वाला इलाज है, वो कोई सस्ता इलाज नहीं है। NICVD ने बहुत बड़ी एक इनिशिएटिव शुरू किया सिंध गवर्नमेंट के हाथे, पूरे सिंध में है, और ये एक मसाली प्रोग्राम है कि हम मुफ्त एंजियोप्लास्टी लोगों को 24 घंटे हर दिन, हर हफ्ता, हर साल, पूरा साल खुला हुआ है, मुयसर करते हैं। इसकी कॉस्ट क्या है? एवरेज कॉस्ट जो है 5 लाख के आसपास है। अब ये सही है कि वो शख्स को हम पैसे नहीं मांग रहे, वो दे नहीं रहा, मुफ्त हो रहा है उसका, लेकिन क्या ये मतलब ये है कि वो इलाज पे खर्च नहीं हो रहा? खर्च तो हो रहा है। कौन खर्च कर रहा है? हमारे ही टैक्स से जो रिसोर्सेज हैं जो गवर्नमेंट के पास हैं वो खर्च कर रही है। कराची की NICVD में हर रोज़ 25 से 30 एक्यूट हार्ट अटैक होते हैं। तो आप अपनी खुद कैलकुलेशन कर लीजिए 4-5 लाख के हिसाब से क्या खर्च होता है। अगर हम इसको आधा कर दें, 25 के बजाय 10 लोग रह जाएं, तो जो आपके पास पैसे बचेंगे वो कहाँ खर्च हो सकते हैं? पाकिस्तान की डेवलपमेंट पे खर्च हो सकते हैं। कराची के जो मसाइल हैं उनको हल किया जा सकता है, जो पानी का और बाकी सब चीज़ें। तो इसलिए ये बहुत अहम है कि हम ये जो हार्ट डिज़ीज़ हो बढ़ रही है, इसको हम इसकी रोकथाम करें। प्रिवेंशन का जो इंग्लिश का वर्ड है, अगर इसको हम उर्दू में तर्जमा करते हैं तो इसका कोई एक मतलब नहीं, इसके 2 मतलब निकलते हैं, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक प्रिवेंशन होती है जिसको रोकथाम कहते हैं, और एक प्रिवेंशन है जिसको बचाव कहते हैं। फ़र्क है दोनों चीज़ों में। बचाव का मतलब है कि मैं चाहता ही नहीं कि मर्ज़ हो, यानी मुकम्मल तौर पे बचना चाहता हूँ मर्ज़ से। रोकथाम होता है कि आपको ऑलरेडी मर्ज़ है, आप उस मर्ज़ को मज़ीद बढ़ने से रोकना चाहते हैं। तो यहाँ हम जो प्रिवेंशन करते हैं, दोनों चीज़ें करना चाहते हैं। जिन लोगों को ऑलरेडी हार्ट अटैक हुआ है उनमें मज़ीद हार्ट अटैक की रोकथाम करना चाहते हैं। नहीं करेंगे तो सिर्फ़ एंजियोप्लास्टी मसला रोकती नहीं है, अगले साल, 2 साल, 5 साल बाद वो दोबारा हार्ट अटैक के साथ आ जाएंगे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि उन लोगों को भी ये इल्म हो कि हमें क्या करना है कि दोबारा हार्ट अटैक हो। नंबर 2, हम उन लोगों को जिनमें अभी हार्ट अटैक नहीं है, ख़ास तौर पे हमारी यंग पॉपुलेशन जो स्कूल कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, जो यंग हमारे एग्जेक्टिव्स हैं, ग्रेजुएट्स हैं, काम करने वाले हैं, उन लोगों को ये इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं कि ये मर्ज़ आपके सामने खड़ा है, इससे आपको बचना है। उस बचने के लिए आपको अपने आप को तैयार करना है। ठीक है, तो ये मकसद था यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ प्रिवेंटिव कार्डियोलॉजी बनाने का। जी, अब उस पे आते हैं कि वो क्या चीज़ें हैं जिनसे हम तैयार अपने आप को बचा सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर की जो शरह पाकिस्तान में है, जो 40 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों में, अब इस वक्त हमारा ख़्याल ये है कि हर दूसरा शख्स हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है। यानी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन जो 40 साल से उम्र है, उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल से ज़्यादा है।
سب سے بڑی ٹریجڈی یہ ہے کہ ان میں زیادہ تر لوگوں کو 70 سے 80% لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا بلڈ پریشر زیادہ ہے، کیونکہ اس کے کوئی ایسے اثرات نہیں ہوتے جسے آپ خود جان سکیں. آپ کو چیک کرانے کی ضرورت ہے بلڈ پریشر کی، وہ چیک نہیں کراتے، پتہ ہی نہیں ہے. تو اب اس کا پھر کمپلیکیشن کا فالج کا شکار ہوتے ہیں. صحیح. اس کے لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آگاہی کی مہم شروع کریں. سب سے زیادہ بڑا ہتھیار آپ کے پاس کسی بھی چیز سے لڑنے کے لیے علم ہے، نالج ہے. وہ نالج ہم عام لوگوں کو دینا چاہتے ہیں. ہم کوئی مجبور نہیں کر رہے، ہم کوئی سختی نہیں کر رہے کہ جی آپ ضرور اب بیٹھ کے بلڈ پریشر چیک کرائیں یا آپ جو ہے باہر کا کھانا کھانا بند کر دیں. ہم یہ آگاہی دینا چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کھانے میں کیا نقصان ہے. زیادہ چکنائی والا کھانا، زیادہ تیل والا کھانا، زیادہ نمک کھانا، اس کے کیا نقصانات ہیں، تاکہ آپ خود اپنے لیے فیصلہ کر سکیں کہ آپ کے لیے کیا چیز بہتر ہے. تو یہ ہمارے لیے جو 3 چیزیں ہیں جن کو ہم کہتے ہیں کہ آپ ان چیزوں سے، جو کرونک ڈیزیزز ہیں، جو دل کے امراض ہیں، ان سے بچ سکتے ہیں. نمبر 1، اپنا وزن صحیح رکھنا. اس وزن کو صحیح رکھنے کے لیے آپ کی جو خوراک ہے وہ صحیح ہونی چاہیے، یعنی اتنی خوراک ہونی چاہیے جس سے آپ کا وزن زیادہ نہ ہو، پیٹ باہر نہیں نکلا ہونا چاہیے. نمبر 2، ایکسرسائز. کمزوری ہمیں اس لیے محسوس ہوتی ہے کہ ہم اپنی ایکسرسائز، ہماری چلنا پھرنا اتنا کم ہو گیا. ہم کھاتے پیتے بہت ہیں اور کرسی پہ زیادہ دیر بیٹھتے ہیں. تو زیادہ تر امراض جو ہیں وہ نامناسب خوراک، اپنی ضرورت سے زیادہ خوراک اور بہت کم چلنا پھرنا، فزیکل ایکٹیویٹی. یہ 2 چیزیں ہو گئیں. تیسرا، تمباکو کا استعمال. ہر صورت میں تمباکو کا استعمال نقصان دہ، چاہے وہ پیا جائے، چاہے وہ کھایا جائے، کسی بھی صورت میں ہو، زہر ہے. کسی صورت میں تمباکو کا استعمال نہیں ہونا چاہیے. تو یہ 3 اصول ہیں زندگی کے بہترین جو استعمال کرنے چاہیے. خوراک کی مقدار مناسب ہونی چاہیے، وزن زیادہ نہ ہو. جتنا زیادہ چلیں پھریں اتنا اچھا ہے. انسان، اللہ تعالیٰ نے انسان کو چلنے پھرنے کے لیے بنایا، کرسی پہ بیٹھنے کے لیے نہیں بنایا. یعنی پچھلے 2 سال 3 سال میں جو ہارٹ ڈیزیز سے جو اموات کی شرح ہے پاکستان میں، وہ کوئی اباؤٹ 29% کے قریب بڑھی ہے، جو بہت الارمنگ ہے. یہ ایسٹیمیٹ ہے کہ 2025 میں یہ ڈبل ہو جائے گا. میرا خیال یہ ہے کہ جو ابھی صورتحال ہے، اگر ہم نے اس کو ایڈریس نہیں کیا تو شاید اس سے بھی پہلے یہ ڈبل ہو جائے، یعنی اور تیزی سے اس کا بڑھ جائے اگر ہم اس کو نہیں کنٹرول کرتے. کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ہم ادھر ہماری ابھی توجہ ہی نہیں ہے. یعنی ایک جو دوبارہ میں وہ چیز کو، ہمیں جو ایک مل کے ایفرٹ کرنی چاہیے، ابھی وہ چیز نہیں بنی ہے. تو NICVD میں جو ہم نے شعبہ بنایا ہے، اس کا ایک بہت بڑی وجہ یہی ہے. یہ نہیں کہ یہاں کچھ کام پہلے نہیں ہو رہا، اسپوریڈک کام کہیں کہیں ہو رہا ہے، لیکن ان کا امپیکٹ نہیں ہو رہا. امپیکٹ اس لیے نہیں ہو رہا کہ ہم مل کے کام نہیں کر رہے. تو اس شعبے کو بنانے کا ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم ایک پلیٹ فارم بنا سکیں جہاں سے ہم ایک اتنی مل کے کام کریں. ایک تو کنسلٹنٹ، دوسرا آواز اتنی اٹھ سکے، اتنا شور بلڈ ہو جائے کہ لوگ جو ہے وہ انفارمیشن بن جائے، اور حکومت کو بھی وہ اطلاع ملے کہ ہمیں بھی کچھ چیزیں کرنی ہیں، تاکہ وہ ادھر بھی توجہ آنا شروع ہو جائے. آج کل جیسے ہی موسم گرما شروع ہوا ہے تو اس کے سٹارٹ سے ہی تواتر کے ساتھ مریض ہمارے پاس آ رہے ہیں، اور سب سے زیادہ مریض جو ہیں یہاں ہارٹ فیلئر کے کیسز رجسٹرڈ ہوتے ہیں. ہارٹ فیلئر کی کئی وجوہات ہیں، اس میں ہائی بلڈ شوگرز اور ہائی بلڈ پریشر کا ہونا ہے، یا وہ مریض جن کو پہلے سے ہی دل کے عارضے میں لوگ مبتلا ہیں اور دوائی وقت پر نہیں لے پاتے، تو اس کی وجہ سے لوگ ہمارے پاس یہاں آ رہے ہیں. جیسے کہ تمام سننے والوں کو پتہ ہے کہ آج کل کووڈ پینڈیمک اپنے عروج پر ہے، تو ساتھ میں ہارٹ فیلئر کے ساتھ پینڈیمک کووڈ کے بھی پیشنٹس ہمارے پاس رجسٹرڈ ہوتے ہیں. تو آج کل سب سے اہم مسئلہ یہ ہوتا ہے ایز اے کارڈیولوجسٹ کہ ہم کس طرح ایک فرق پیدا کر سکیں کہ یہ ہارٹ فیلئر کا مریض ہے یا یہ کووڈ-19 نمونیا کا مریض ہے. تو انیشلی ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ مریض جو کہ ہارٹ فیل کے ساتھ، ہائی بلڈ پریشر کے ساتھ یہاں آتے
آتے ہیں ہمارے پاس تو ان کا ہم باقاعدگی سے ایک پروسیس شروع کرتے ہیں، مختلف ان کی بلڈ کے ٹیسٹ بھجواتے ہیں اور ایکس رے کرواتے ہیں، اور پھر بعد میں فیصلہ کرتے ہیں کہ مریض کو صحیح جگہ پر صحیح وقت پر جو ہے اس کا علاج ہو سکے۔ روزانہ جو ہیں یہاں تقریباً 250 سے لے کر 500 سے پیشنٹ آتے ہیں، اور ساتھ میں اگر ہم ایوننگ کی شفٹ کی بات کریں اور نائٹ شفٹ کی بات کریں، یہی نمبر جو ہیں تقریباً دگنے اور تگنے ہو جاتے ہیں۔ تو روزانہ اگر 24 گھنٹے میں دیکھا جائے تو 1000 کے قریب افراد جو ہیں اس ایمرجنسی میں آتے ہیں، اور NICVD پورے ایشیا کا سب سے بڑا یونٹ ہے جو کہ اپنی خدمات بے لوث اور بے مثال خدمات اپنی عوام کے لیے پیش کر رہا ہے۔ مہربانی ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین، تاں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी ماہر ڈاکٹرس جی روزانی जे बुनियादनि ते एमरजेंसी में 1000 माण्हू दिलि जे तकलीफ़ सां हिते अचनि था। माहिर डॉक्टर चवनि था त पंहिंजो एहतियात कयो वञे, खाधे पीते जो ख़ासि तौर ते एहतियात कयो वञे, ब्लड प्रेशर वधणु न ॾिनो वञे, ऐं जेके माहिरनि जूं सलाहूं आहिनि उन ते हलियो वञे त हिन मर्ज़ खां बची सघिजे थो। केतिरा तादाद में माण्हू हिते अचनि था, वॾी तादाद में माण्हुनि जे फोतगियुनि जा केसिस साम्हूं अचनि था। उन समूरनि शयुनि खां, दिलि जे वधंदड़ मर्ज़ खां तॾहिं ई बची सघिजे थो जॾहिं एहतियात कयो वञे, ऐं एहतियात सां ई हिन मर्ज़ खे मुंहुं ॾेई सघिजे थो। कैमरामैन सिराज संजरानी सां गॾु असलम हैदर, KTN न्यूज़, कराची।